पूरा पाकिस्तान ये आज जो केपी हाउस जो खोला गया है, जिसको गैर कानूनी तरीके से बंद किया गया था, आपके कैमरे की आंख ये पूरे पाकिस्तान को और ओवरसीज पाकिस्तानियों को दिखाएगी। ये 7 तारीख को जो है एक शबखून मारा गया, एक यलगार की गई यहाँ पर, और इस हाउस को जो कि प्रॉपर्टी है खैबर पख्तूनख्वा की, इससे पहले ये 1973 में एलोकेट की गई ये जगह, एलोकेटेड जगह जो है ये NWFP को ये दे दी गई कि उनका यहाँ पे हाउस हो। और आप यहाँ जहाँ मौजूद हैं, यहाँ बलूचिस्तान हाउस भी है, यहाँ सिंध हाउस भी है, इसी तरह यहाँ पंजाब हाउस भी है, और ये इस तरह खैबर पख्तूनख्वा हाउस आपके सामने है। तो जब इसको सील किया गया, इसके अंदर तोड़ फोड़ की गई, वजीर आला साहब को जो है उन पे यलगार करने की कोशिश की गई, और ये मैं समझता हूँ ये एक बचकाना हरकत थी। ये किसी को जेब नहीं देता कि विफाक के एक अलामत को, खैबर पख्तूनख्वा सूबा जो है वो विफाक का हिस्सा है, तो आप उसको क्या पैगाम देना चाह रहे थे खैबर पख्तूनख्वा के गयूर अवाम को, पठानों को, कि हम आपको ये इस्लामाबाद के अंदर जो कि विफाक की निशानी है, आपका जो एक घर है ये उनका घर है पख्तूनों का, कि हम उसको बंद करने लगे हैं, हम उसको सील करने लगे हैं, और इसकी नालिश हम लेके गए अदालत के सामने। तो अदालत ने जब नोटिस किया और इस्तग़फ़ार किया कि भाई आपने ये क्यों बंद किया है, तो उनके पास कोई जवाब न था। उन्होंने ये कहा एक भौंडी सी बात कि जी इल्लीगल कंस्ट्रक्शन है। भाई इल्लीगल कंस्ट्रक्शन जो है, आपका तो इस कंस्ट्रक्शन से कोई ताल्लुक नहीं है, ये सब्जेक्ट खैबर पख्तूनख्वा। बाहर तौर जब हमने ये कंस्ट्रक्शन की तो हमने इनसे भी CDA से परमिशन ली, और CDA की सैंक्शन के साथ ये जो है हमें यहाँ इजाजत मिली, और हमने ये अपनी लीगल कंस्ट्रक्शन की। लेकिन जज साहब ने सवाल किया कि ये क्या तरीका है कि वो वहां से जो है कॉन्वॉय आता है, वहां से लोग आते हैं, पुरअमन आते हैं, एहतजाज करते हैं, D चौक पे जाते हैं, जब वजीर आला साहब वहां से यहाँ आते हैं तो आप एकदम इसको आकर सील कर देते हैं। इससे हम क्या शायबा लें कि ये सियासी आप इंतकाम लेने के लिए बंद करना चाह रहे हैं, तो ये हम आपको इजाजत नहीं देंगे। और कल जज साहब ने वाज़े अल्फाज में, चीफ साहब ने जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कहा कि आप फिल फौर जाके उसको डीसील कीजिए। हम कल शाइस्ता खोसा साहिबा ये कल वहां रात 11 बजे तक, 11:30 बजे तक CDA के ऑफिस रही, वहां पर उनके साथ जो है नेगोशिएट किया, लेकिन रात 11:30 बजे तक इन्होंने आके इसको डीसील नहीं किया। तो आज सुबह हमने एक कंटेम्प्ट एप्लीकेशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की। वो कंटेम्प्ट एप्लीकेशन दायर हुई, उस पर नंबर लगा, तो नंबर लगने के बाद हमें इत्तला आई और हमें एक लेटर दिया गया। पहले कहा गया कि हम यहाँ पे 2 बजे आएंगे, 2 बजे के बाद एक और पैगाम आया एक खत की सूरत में कि हम 4:30 बजे आके इसको डीसील करेंगे। अब क्योंकि कंटेम्प्ट वहां पेंडिंग है, ये जवाब कंटेमनर ने देना है कि कल से लेके जब कहा गया कि फिल फौर खोल दिया जाए, तो आज तक कौन सी चीज हायल थी अदालत के हुक्म पे जो है उसकी तामील करने के लिए। तो अब जब ये लगेगी, क्योंकि आज हम चाह रहे थे ये लग जाए, अब क्योंकि ये खुल गया है हमारा घर, तो हम नहीं चाहते, अब इसको हम ले जाएंगे इसमें अर्जेंसी के हवाले से। जुमेरात को उम्मीद है कि वो लगेगी, और जुमेरात को आकर यहाँ पर CDA वालों को ये बताना पड़ेगा कि अदालती हुक्म होते हैं, अदालत कभी फैसला करती है मखसूस नशिस्तों का, तो पता लगता है कि इलेक्शन कमीशन एक लेटर लिख देता है कि भाई हमें इसकी वजाहत की जाए। जब वजाहत आती है तो उसके बाद फिर मजीद वजाहत के लिए लिख दिया जाता है, फिर कोई और बहाना बना दिया जाता है। जब भी अदालत कोई फैसला करती है और उसके अंदर कोई ना कोई मसलहत, कोई ना कोई चीज आ जाती है, मैं उम्मीद करता हूं इस्लामाबाद की एडमिनिस्ट्रेशन से कि वो बड़ा दिल करेंगे। इस्लामाबाद की हैसियत ये तमाम पाकिस्तान का आप कह लें कि दिल है इस्लामाबाद। ये दिल बड़ा करने की जगह है, दिल छोटा करने की जगह नहीं है। और आइंदा मैं उम्मीद करता हूं कि किसी भी जो एक विफाक की निशानी है, वो बलूचिस्तान हो, वो सिंध हो, वो ये खैबर पख्तूनख्वा हो, क्योंकि पंजाब पे तो कभी भी ऐसी बात नहीं आई। तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये छोटे सूबों को जो है दिल खोल के बर्दाश्त करेंगे। आप देखिए कि ये सील करने के बावजूद, सब कुछ होने के बावजूद PTI ने बड़ा दिल दिखाया, और आपके सामने खैबर पख्तूनख्वा के जो वजीर आला है उन्होंने एक ग्रैंड जिरगा किया, और उस ग्रैंड जिरगे के अंदर आप हमारी सोच देखिए, विफाक की, PTI की विफाक की सोच देखिए। हमने तमाम पार्टियों को मदऊ किया, हमने पीपल्स पार्टी को भी बुलाया,
ہم نے مولانا صاحب کو بھی باقی دیگر جو سٹیک ہولڈرز تھے اس صوبے کے اندر تمام وفاق کے جو پارٹیز تھیں جو وہاں موجود تھیں ان کو بلا کے بٹھا کے کنسنسس ڈیولپ کیا، اور جس طریقے سے ہمیں یہاں پر کہا گیا کہ آپ فلاں اٹک کا پل کراس کر کے دکھائیں یا فلاں، ہم نے ویلکم کیا جو بھی نمائندہ آیا ہے، تو ہم امید کریں گے کہ یہ جو خیر سگالی کا ایک پیغام ہے، یہ جو محبت کا پیغام ہے، یہ جو پاکستان کو مضبوط کرنے کا پیغام ہے، یہ پاکستان کے اداروں کو مضبوط کرنے کا پیغام ہے، یہ باقی سیاسی جماعتیں بھی اپنے مفادات سے بالاتر ہو کر اس کے بارے میں اسی چیز کو آگے وہ ترغیب دیں گی اور اسی کو لے کے آگے چلیں گی، اور پاکستان کو آپ جو مرضی کر لیجئے، پاکستان کو صرف محبت، پیار، اخوت اور بھائی چارہ مضبوط کر سکتا ہے۔ یہ پاکستان کے چاروں صوبے اور آزاد جموں اینڈ کشمیر اور گلگت بلتستان یہ مل کے یکجا ہو کے اس ملک کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ نفرتیں آپ دیکھ لیجئے کہ کس کا شیوا رہا ہے، کون 90 کی دہائی میں غداری کا الزام لگاتا رہا، کون 90 کی دہائی میں وہ کہتا رہا کہ یہ پاکستان کے لیے خطرہ ہے، یہ وفاق کے لیے خطرہ ہے۔ ہم نے کبھی ایسی بات نہیں کی، خدا را ایسی سیاست چھوڑ دیجئے۔ اور یہ ایک مخصوص جماعت جو جب بھی اقتدار میں آتی ہے تو ان کا ایک ہی ایجنڈا ہوتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وفاق کے لیے خطرہ ہے، یہ اسلام کے لیے خطرہ ہے۔ کبھی یہ عمران خان صاحب کے بارے میں کہہ دیتے ہیں جب لیٹر لکھنا ہوتا ہے آکسفورڈ کو کہ یہ فنیٹک مسلمان ہے، یہ ایک فنڈامنٹلسٹ مسلمان ہے، اور جب بات آتی ہے تو وہ ایک جریدے کے اندر اسرائیل کے خود ہی ایک خبر چھپوا کے کہتے ہیں کہ یہ ہمارا سٹانس بالکل کلیئر ہے۔ ہم کسی بھی حوالے سے اپنے ملک کی سوورینٹی کے اوپر نہ کبھی کمپرومائز کیا اور نہ کبھی کریں گے۔ آپ کے سامنے 9 مئی کا واقعہ آج تک ان سے ہضم نہیں ہو رہا، ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا کریں۔ اس کا اسکرپٹ لکھنے والے جو تھے وہ آج خود وہ دوبارہ وہی کرنا چاہ رہے تھے جب یہاں یلغار ہوئی۔ الحمدللہ اللہ نے ہمیں سرخرو کیا۔ ہماری قانونی جنگ جاری ہے۔ میں اس چیز میں بھی پروٹیسٹ کروں گا یہاں پر کہ عمران خان سے ملاقات بند کر دی گئی۔ بھئی کس قانون کے تحت آپ نے ان سے ملاقات یا اس گارب کے اندر تمام قیدیوں سے جو ہے آپ نے وہ کر دیا؟ اور یہ دفعہ 144 جو آپ کالونیل وہ لا ہے جو اس کا انگریز سامراج کا ایک جبر کرنے والا، مسلط کرنے والا قانون ہے۔ ہم آزاد ملک میں رہتے ہیں، ہمارا آئین ہمیں حق دیتا ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کریں، ہم پاکستان کے لیے اپنی آواز بلند کریں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ سیاہ قانون پارلیمان ہم جب بھی اقتدار میں آئے تو اس قانون کو اور ایسے تمام قوانین کو جو ایم پی اوز کے ہیں ان کو رد کریں گے انشاءاللہ۔ جیسے ہم نے خیبر پختونخوا کے اندر پولیس کا سسٹم چینج کیا ہے اور ان کی جو کمانڈ ہے اس کو چیف منسٹر صاحب کے ذریعے ریگولیٹ کرنا تاکہ کسی کے اوپر بھی کوئی جھوٹا الزام لگا کر یا جبر کر کے پولیٹیکل انجینئرنگ نہ کی جائے۔ باقی صوبوں سے بھی ہم یہی امید کرتے ہیں اور انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا، پاکستان مضبوط ہوگا، پاکستان جو ہے وہ اپنی عظمتوں کو چھوئے گا جس کے لیے یہ بنایا گیا تھا۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں خیبر پختونخوا کی عوام کو، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں پی ٹی آئی کے تمام ورکرز کو، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام پولیٹیکل فورسز کو۔ یہ آج جمہوریت کی جنگ ہے جو آپ نے جیتی ہے، یہ آپ کے حقوق کی جنگ ہے جو آپ نے جیتی ہے، اور انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ ایسے ہی چلتے رہیں گے عمران خان کی لیڈرشپ کے اندر، اور انشاءاللہ کامیابی ہمارا مقدر ہے۔ شکریہ۔ دیکھیں آپ کے سامنے یہ سیل تھا، ابھی ہم نے اپنے جو ایک کمیٹی بنی ہے اس کمیٹی کے ذمے ہے، وہ آئیں گے، وہ یہاں پہ آ کے دیکھیں گے اور دیکھنے کے بعد وہ اسیس کریں گے۔ اگر ضرورت پڑی تو جو انہوں نے بھونڈا ایک مذاق بنایا ہوا ہے کہ روز جا کے وہ بچوں کو دکھاتے ہیں، ایک تماشا سا بنا رکھا ہے انہوں نے، ہم بھی اپنے بچوں کو لے آئیں گے اور ہم بھی ظلم کی داستان دکھائیں گے، جو کہ سچی ہے وہ جھوٹی